अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हमारे निगरान वजीर आज़म जो हैं कल कराची के दौरे पे गए थे। अभी 2-3 दिन हुए आए हुए उन्हें निगरान वजीर आज़म बने, लेकिन कहते हैं कि आए तो छाए। अपने खिताब से उन्होंने अवामी पाकिस्तान के दिलों के अंदर जगह बना ली है। अब देखते हैं कि वो आने वाली पाकिस्तान की सियासत में किस तरह की जगह बनाएंगे। आने वाले भी वजीर आज़म वो होंगे या उनको एहसास ओहदों पे रखा जाएगा। सरदार खिजर महमूद साहब अच्छी तरह जानते हैं। आज जो उन्होंने खिताब किया है उसके बारे में मैं पता करूंगा, और अगर मुमकिन हुआ तो क्योंकि ये कानून के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, वकील हैं, तो जमात अहमदिया के जो 6 बेगुनाह अफराद पकड़े गए हैं इस गर्मी और हबस के मौसम में, उनको अदालत में पेश किया गया और उनके मुंह पे शापर चढ़ाए गए। ये इंसानियत सोच सलूक क्यों रवा रखा जा रहा है? एक तरफ हमारे वज़ीर आज़म बोलते हैं और दूसरी तरफ इस तरह का किरदार है, और तीसरी तरफ हम अगर देखें कि पाकिस्तान के हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं। तो क्योंकि वज़ीर आज़म की तकरीर है, हो सकता है कि नाज़रीन आपको मुख्तलिफ तबसरा नगारों से आज उसके ऊपर तबसरा करें। तो सबसे पहले मेरे साथ सरदार खिजर महमूद साहब हैं, उनका शुक्रिया कि उन्होंने मुझे वक्त दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर बताइएगा, हमारे जो नए वजीर आज़म हैं जड़ांवाले जाते हैं तो वहाँ जगह बनाते हैं लोगों के दिलों में। कल कराची गए हैं, मज़ार कायद पे भी कुछ कहा, तो आज तो उन्होंने ऐसी बात फिल बदी तकरीर करते हैं, तो उनको भी तो अब ख़तरा होना शुरू हो जाएगा ना। क्या कहेंगे इस बारे में? उनकी तकरीर पे, उनके खिताब पे कुछ बताइएगा, और उनको कुछ एडवाइस देना चाहें तो बताइएगा। लेकिन सिर साहब बात ये है कि जिस रीजन से हमारा तल्लक है उस एरिए में तकारीर बहुत अच्छी की जाती हैं और हमेशा से तकारीर पे ही सारा काम चलता रहा है, और पाकिस्तान 70 साल से तकारीर पे चल रहा होता है। और ये होगा वो होगा, ये करेंगे वो करेंगे, इस पे सारी कौम जो है वो लगाई 5 साल पूरे कर जाते हैं। तो वज़ीर आज़म साहब जो आए हैं ये तो अभी 3 माह के लिए है, ज्यादा 4 माह तीन, और असल तो इनको 90 दिन से भी कम बनता है। अब जहाँ तक बात है पाकिस्तान बनने के बाद बड़े बाप पे भी जो है वो खुशनुमा नारे लगाए गए थे, लेकिन 70 साल के बाद आपने देखा कि कौम कहाँ पहुंची है। जरा ज़िया है, उन्होंने नारे मारे, सियासी क़यादत है, उन्होंने नारे मारे, मुशर्रफ पर शरफ आए, उन्होंने नारे मारे, 7 निकात दिए। उसके बाद जनाब इमरान खान साहब आए, उनके नारे में हमने सुने, और ये तो इनके तो खैर मैं उस गिनती में शायद शुमार नहीं होंगे। तो इसलिए तकरीरों से ज्यादा नहीं, इस अमल से बात बनती है। आप जिस दिन अमल सामने आएगा तो हमें अगर 1% भी या 0.5% भी नजर आया ना, तो फिर हम उस पर यकीन भी कर लेंगे। अभी आपने 2 बातें कर दी कि परसों वज़ीर आज़म साहब ने जड़ांवाला में जाके कहा कि जो है वो सबके साथ, किसी के साथ जुल्म नहीं दिया जाएगा। आज उन्होंने दहशतगर्दों की बात की, और जो लाहौर की आपने बात की कि लाहौर में आप देख लें कि उन बंदों का कसूर से इतना था कि अपनी फैक्ट्री जाके खोली और वहां से फैक्ट्री से उनको पुलिस पकड़ के ले गई, और वो लब्बे के दहशतगर्द जो थाने के अंदर जाके उसके साथ किस तरह की बातें कर रहे हैं, उनको कहते तुम्हारी आंखें निकाल देंगे। बात एसएचओ नहीं बोला, थाने के अंदर जाके नहीं बोला। आपको याद होगा कि आज से कोई 6-7 साल पहले एक एमडी को एक थाने के अंदर एक लड़के ने जाके कत्ल कर दिया था, और इस तरह के मामला जो वहां भी वो कुछ नहीं बना। तो ये अगर वज़ीर आज़म साहब तकरीरें करने से बजाय अगर अमली तौर पे हमें कोई 2% भी करके दिखा दें, तो मेरे ख्याल में हमारे लिए, मेरे लिए, तमाम इंसानी हुकूक के जितने भी जो कंसर्न लोग हैं, आप जैसे लोग जो बैठे हुए हैं, जो बाहर बैठ के तो इस उम्मीद से हैं कि अल्लाह करे पाकिस्तान के हालात बेहतर हों, तो हम उस इंतजार में अल्लाह करे कि तकरीरों से बात तकरीर आगे करनी है। तो तार अशराफी से बेहतर तकरीर कोई नहीं कर सकता है, लेकिन तार अशराफी का जो तकरीर के अलावा दूसरा पहलू जो लोग जानते हैं, वहाँ खून होता है, हड्डियां होती हैं, उसके बाद कटी हुई गर्दनें होती हैं, पर्चे होते हैं, लोगों के घर जलाए जाते हैं, लेकिन तकरीर के लिए वो सबसे पहले आते हैं, तो वो बड़ा खुशनुमा। लेकिन उन्हीं का भाई जो है, जो असलन माविया कर रहा होता है, वो बहुत सारे लोग वाकफ नहीं होते हैं। तो ये 2 पहलू हैं। एक पहलू जो है वो आवाम के सामने का शोकेस का होता है, और पीछे वाला माल जो है वो कोई और होता है। तो मेरी तो दुआ है कि अल्लाह करे, मैं तो वैसे तकरीरों से इतना मुतासर रहने वाला नहीं हूँ, कि जो मैंने कहा कि आप सलसल से तकरीर देखते रहे। भुट्टो रोशन ख्याल थे, उसने किया। उसके बाद क्या नाम है, जो उसके बाद परवेज शरफ आए, बाजार वो बड़े
बड़े रोशन ख्याल थे, लेकिन 55 डिग्री पे जाली लोगों को आके वो बैठा के चले गए थे, और वो जो दर दर से मांग के खाते थे वो पराडों में घूमते रहे, और आज वो अपने आप को स्टेक होल्डर कहते हैं। उसके बाद इमरान खान साहब आए, 3 साल में उन्होंने क्या किया वो सबके सामने है। अकलियतों के लिए क्या किया, एक कानून जो सदर जिलानी वाली जो जजमेंट कानून पास हुआ था उसको पिछले इमरान खान साहब ने किया था। इसलिए तकरीरों से कोई बात नहीं बनती है, तकरीरों से नहीं, अमल से करना पड़ेगा, और अमल जब होगा तो हम बड़ा जल्दी उसको जो ऑब्जर्व भी कर लेंगे और बड़े खुल के उसकी तारीफ भी कर देंगे। मारने तो से लाहौर वाला वाकया है, मेरे ख्याल में आईजी साहब को सोचना चाहिए और वजीर पंजाब को सोचना चाहिए। 20 वाकयात हो चुके हैं इस साल के अंदर, 20 वाकयात, और पुलिस करके करती रही है, जबकि ये सीधा साधा कानून। 2 बातें मैं बताता हूं अपने सुनने वालों को कि जो इबादतगाहों के लिए कानून है, कानून ये है कि 84 से पहले कि जो इबादतगाह बनी हुई उसके मिंबर मेहराब को नहीं छेड़ा जाएगा। और दूसरी बात, वो कानून नहीं है, इसको झूठ बोला जाता है कि आइन कैसा है, ये जनरल ज़िया का एक जाबराना और डिक्टेटराना जो है उसका एक ऑर्डिनेंस है। इसको के बड़े बड़े रोशन ख्याल आए, बाद में बेनजीर भी आई, मुशर्रफ भी आया, नवाज शरीफ भी आया, ऊपर नीचे बारियां लगी रही, लेकिन उस जनरल ज़िया पे जिसको ये सारे उस असेंबली के बाहर जाके देखें तो आपने वो जो उसने किया था वो करतूत दीवारों के साथ पेस्ट करके लगाए हुए, लेकिन उसके ऑर्डिनेंस को कोई नहीं छेड़ा है। तो जब तक ऑर्डिनेंस को नहीं छेड़ेंगे तो इस टाइम तक उस ऑर्डिनेंस को जो जनरल ज़िया का उसको नहीं छेड़ेंगे, उसको कायम रहने देंगे, तब तक मुल्क के अंदर कोई अमन नहीं होता है, कोई बेहतरी की उम्मीद रखी जा सकती है। तो बाकी अगर तकरीरें सुननी है तो चले, हमने बहुत सुनी है, 90 दिन ये भी सुन लेंगे। तो ये बताइएगा, क्योंकि आप वकील हैं, आप अक्सर अदालतों में जाते रहे हैं, बड़ी अदालतों में भी गए हैं, तो ये क्या इंसानी सलूक है कि शापर इतनी गर्मी में जिसमें सांस भी ना आए, तो मकसद क्या है? जब चेहरे उन्होंने देख ही लिए थे पहले और शरपसंदों ने भी चेहरे देखे थे, तो अब चेहरे ढांपने का मकसद क्या है? देखिए, मैंने पहले सवाल के साथ मैं जब जवाब दे रहा था यही कह रहा, मैं कहता अमल देखना चाहिए कि जिनकी थाने के अंदर से पुलिस की मौजूदगी में वीडियोस बना के उनको धमकियां दे के पूरे मुल्क के अंदर उनकी जो है वो तस्वीर जो है वो भेजी गई है, तो उसके बाद जो है वो जब वो अदालत पेश किया गया है तो क्या वो जज उसने इंसानी हुकूक नहीं पढ़े हुए थे? क्या वो जज इंसानों में नहीं रहता था? क्या जज उसने कानून नहीं पढ़ा था? क्या उस जज ने कहीं जवाब नहीं देना था? उस जज के सामने इसके शापर पेश उनके गले पे सर पे डाल के उस जज को शर्म आई, उस हया आई? क्या उस तफ्तीशी को आई? क्या उस SHO को आई? क्या उस DSP को आई? क्या उस SP को आई कि जिनके थाने का अंडर था? क्या वजीर आला को आई कि जी ये जो कर रहे हैं उनका कसूर क्या है? कसूर उनका ये था कि अपनी फैक्ट्री के अंदर गए थे। तो इस तरह के जब जुल्म होंगे तो दूसरी तरफ आप तकरीर दिखाएंगे भेजे कि वज़ीर आज़म तकरीर करें, तो हमारे लिए तकरीर वो ऐसी ही है तोता एक चीज रटी हुई पड़ी रहा होता है, इससे ज्यादा उसकी हैसियत नहीं होगी। जब अमली तौर पे होगा जो बेहतरीन नजर आएगी तो हम बिल्कुल उसकी तारीफ करेंगे, बिल्कुल उसको जो है वो उसको कहेंगे कि बहुत अच्छा इक़दाम है। अच्छा, अब आज तो उन्होंने इतने सख्त अल्फाज बोल दिए जो कि नॉर्मल हमारे वो जज्बाती उलमा बोलते हैं। उन्होंने तो जहन्नम के कुत्ते कह दिए है जो दहशत गर्दी करते हैं या बम फाड़ते हैं। वो जो कल वाक़या वज़ीरिस्तान का हुआ, इसलिए उनके जज्बात उभरे हैं या वाकई वो समझते हैं कि जो ये शरपसंद या दहशतगर्द हैं वो जहन्नमी कुत्ते हैं? नहीं, उस पर तो कोई शक नहीं है, किसी के जहन्नमी कुत्तों पे किसी को शक है नहीं है, लेकिन मसला ये है कि जिस माशरे के अंदर वज़ीर आज़म रह रहे हैं, इसको वज़ीर आज़म है, बात देखा जाए कि जहर कितना फैल चुका है। आपको याद ही होगा जो उस पे जो सबसे बड़ा पहला दहशतगर्द जो श्रीलंका की टीम पे हमले में डॉक्टर उस्मान, जब उसको फांसी लगी थी तो कोई जाके चेक कर सकता है कि उनके उसकी कब्र पे उसकी लाशें पे कितने फूल फेंके गए थे। वो पिंडी का वाकया था। उसके बाद जहाँ को दहशतगर्द पकड़ा जाता है या वो मारा जाता है तो ये कभी आज तक किसी मीडिया ने नहीं कहा कि उसको दफन कौन करता है, उसका नाज़रा कौन पड़ता है, कौन से लोग हैं जिनको बच्चे कहते रहे, कौन से लोग हैं जिन्होंने के खिलाफ बोले नहीं है, कौन से लोग हैं जिन्होंने फौजियों का पुलिस का जो है वो खुद का हमले जायज करार दिए। मैं बहुत बार कह चुका हूँ, अभी चंद महीने पहले की बात है कि मौलवी अजीज जो लाल मस्जिद वाला, उसने कहा था कि फौजियों और पुलिस वालों को खुद का हमलों को मारना जायज है। क्या उसका कितना किसे क्या बिगाड़ा है? तो चीजें ये है कि जन्नम का कुत्ते आप कहेंगे, लेकिन जब वो उनको जो कुत्तों को पालने वाले जो है उनके जो हमायती है। मैं एक छोटी सी बात था, अभी जो वाकया हुआ हमारे यहाँ मामला ये है कि उनको मामला को और तरह का
ابھی جب جوڑا والا واقعہ ہوا آپ کے سامنے پوری دنیا دیکھا کہ وہاں پہ ایک بندے نے مسجد کے اندر اعلان کیا, اس نے کہا عیسائیوں نے, اس نے یہ نہیں کہا کہ کسی ایک بندے نے کرانے پر, اس نے تمام ملک کے جو عیسائیوں سے منسوب کیا اس توحید کو. اور اس کے بعد لوگ اکٹھے ہوئے, اس سے پہلے وہاں کیمپ لگا ہوا تھا, ایک تنظیم کا کیمپ لگا ہوا تھا. 49 چرچوں کو فیصلہ آباد سے لے کے بری امام تک, اسلام آباد تک, ان کو جلایا گیا, ان پہ حملے کیے گئے ہیں. 100 سے گھر جو پہلے لوٹے گئے, لوٹنے کے بعد ان کو آگ لگائی گئی ہے. تو اب یہ کہا جاتا ہے کہ جنہوں کہہ رہا تھا اور کیا تھا ان کا اسلام سے تعلق نہیں تھا. وہ بھائی مسجد میں اعلان کرنے والا مسلمان, اس کے بعد لوگوں کا اکٹھے کرنے والے مسلمان, اس کے بعد جلوس نکالنے والے مسلمان, جو بھی تنظیم تھی, جو بھی گروپ تھا ان کا پتہ سب کو, اس کے بعد ریلیاں نکالنے والے, تھانے کو یہ مارنا ہے, تھانے کو دھمکی دینے والے, اس سے بعد وہ جو اسسٹنٹ کمشنر تھا شوکت سدھو, اس کو دھمکی دینے والے, جس کے اس سے جو چیز پکڑی تھی وہ دھمکی دینے والے سارے تھے. تو جب وہاں بات آتی ہے تو ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں, ان کا مسلمانوں سے تعلق نہیں ہے, اس تعلق کو تسلیم کرنا ہوگا, اس کو آنرشپ دینی ہوگی, پھر اس کے خلاف بات ہوگی. جب تک آپ ہوا میں رہیں گے کہ جب آپ کے ساتھ کسی اور جگہ معاملہ ہو تو آپ کہہ دیتے ہیں کہ میں نے اسی کی مثال دے رہا ہوں, ایک بندے کے انفرادی فرقہ ہوا یا نہیں ہوا, اس کو سارے عیسائیوں سے منسوب کیا گیا. لیکن اتنا بڑا ظلم ہونے کے باوجود ہر بندہ, ہر ٹی وی چینل, ہر لیڈر, ہر مولوی, ہر رہنما توتے کی طرح پڑھ رہا ہے کہ جنہوں نے کیا اس سے مسلمانوں سے تعلق نہیں ہے, اور مسلمانوں سے تعلق نہیں, ان کو الگ کرو, ان کو الگ کرو پھر ان کو. تو یہ سارا یہ ڈرامے بازی جب تک چلتی رہے گی, یہ ابھی اتنی بڑی واردات ہو چکی ہے, اس کو دوائی نہیں جا رہی ہے تو اس پہ مٹی ڈال رہے ہیں, مٹی نہیں ڈالنے جائے گی, ان کو دیکھا جائے گا. اور جو وزیر اعظم صاحب کرنا, میں وزیر اعظم صاحب نے مطلب تقریر وزیر اعظم صاحب ہم نے بہت سنی ہوئی ہیں, ہم تقریر سن کے بوڑھے ہوئے ہیں, ہمارے کان پک چکے. عملی طور پہ کچھ کرے اور عملی طور پہ نظر آئے, ملک جو ہے وہ بلیڈ کر رہا ہے, رسا ہوا ہو رہا ہے, خون کا ہو رہا ہے, اس کو روکا جائے. دوسری سائڈ پہ آپ اکانومی کو دیکھ رہے ہیں, کیا ڈالر جو ہے وہ لتاڑتا ہوا ہے, ساری اکانومی کو رگڑ کے نکل گیا ہے. تو ان ساری چیزوں کو لے کے چلیں گے, ورنہ یہ تقریروں سے بات نہیں بنے گی. تو دوسری طرف میرے حساب سے تو طبل جنگ جو ہمارے وزیر اعظم نے بچا دیا, آپ کہتے ہیں کہ ہم عملی قدم دیکھیں گے, تو بعض دفعہ ڈرانا ہی کافی ہوتا ہے, مارنے کی نسبت کہتے ہیں نا. تو یہ کچھ نہ کچھ تو حوصلہ ہوا مظلوم انسانوں کو, یا جو پاکستان میں رہنے والے دوسرے فرقہ کے لوگ ہیں. تو اب کیا دیکھتے ہیں, کیا ایڈوائز کریں گے؟ آپ پاکستان سے 5300 کلومیٹر دور بیٹھے ہوئے ہیں, تو ممکن ہے بہت عرصہ ہو گیا, آپ کو نہیں اندازہ ہوگا جن کے گھر جلے ہوئے ہیں, جن کو گھر جلانے والے ہیں, جن کے گھروں پہ حملہ ہوا, جن کے گھروں کو لوٹا گیا, اور وہ کون تھانے گیا تھا, کس نے جلوس کرا, سب کو معلوم ہے. تو اس طرح کی گدڑ تقریروں سے ان کا نہ اسلاف سا یہ ہے, نہ ان کے گھر بننے ہیں, نہ ان کے زخم ان میں لینے ہیں. اس لیے کسی نے بات کہ جن کے گھر جو مظلوم ہیں ان کو تقریروں سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. مجھے بتایا کہ پرسوں کی تقریر کے بعد وہ جو 6 ایم کا پیش کیا گیا, جن کو سروں میں شاپت ڈال کے, ان کو کیا فرق پڑنا ہے. اس لیے بیٹھ کے باہر دور بیٹھ کے اگر کوئی اس بات کو کسی اور طریقے سے آپ کرتے ہیں. ہم نے پرسوں پروگرام میں کیا تو بہت سارے لوگوں نے کہا, مجھے ٹیلی فون کر کے لوگوں نے کہا کہ جی آپ کو اتنی اسلاف صاحب کیسے مل گئی. میں نے کہا نہیں, مجھے جو پوری بات سن لو وہ میں نے کی ہوئی ہے. تو ایسا نہیں ہوتا ہے. جو عملی طور پہ رہنے والے ہیں, تقریروں سے مجھ سے لکھوا لے, تقریروں سے کچھ نہیں ہوگا. جب عملی طور پہ کچھ کیا جائے گا تو وہ ہوگا. یہ نہ ہم تقریریں سنتے رہیں اور جو معاملات ہیں وہیں پڑے رہیں, اور یہ معاملات بگڑتے جا رہے ہیں, پھیلتے جا رہے ہیں. اگر اس کو روکنا ہے تو جڑ سے کاٹنا ہوگا. تقریروں سے کوئی بات نہیں بنی. تقریر کیا, جب جناب باجوہ آئے تھے اس سے تقریر نہیں کی تھی, جب جنرل رحیل شریف آیا تھا اس سے تقریر نہیں کی تھی, جب باقی دوسرے آئے تھے اس سے تقریر نہیں کی تھی, جب ساکن صاحب آئے انصار آئے اس سے تقریر نہیں کی تھی, جب دوسرے آئے تھے بنیاد صاحب آئے تھے تقریر. فرق کیا پڑا ہے تقریروں سے؟ کیا لوگوں کی تقدیر بدل گئی؟ کیا ملک کے اندر جو امن امان ہو گیا؟ کیا دہشت گردی رک گئی؟ کیا مذہب نفرت تعصب جلاؤ گراؤ رک گیا؟ آپ کا سوال یقیناً جواب جو نہیں میں ہوگا. تو جب تک یہ نئی ساری جمعہ ہے, اس طرح تک تقریروں سے کچھ نہیں فرق پڑے گا. اور وزیر اعظم صاحب تقریروں کے بغیر عملی کام کریں, لیکن وہ مجبوری ان کی بھی ہے, وہ نگران ہے, ان کے پاس کتنے اختیارات ہیں, وہ کیا کر سکتے ہیں, یہ ایک اپنی کوسچن مارک ہے. تو لیکن حیرانگی کی بات ہے, جتنے بھی آپ نے نام گنوائے ہیں, جب بھی کوئی تقریر کرتا ہے تو شرپسند اتنا ہی ایکٹیو ہو جاتے ہیں. تو اب وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ہم ملک چھوڑ جائیں, تو اس کے اوپر کیا کہیں گے کہ کس طرح کی انہوں نے بات کہہ دی؟ برحال لگتی تو ہے بات ان کی دلوں پہ, اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ آپ کو یاد ہوگا جب مشرف صاحب آئے تھے تو ان کے پاس طاقت بھی تھا, اختیار بھی تھا, اقتدار بھی تھا, اس کے بعد ان کے پاس وہ جذبہ بھی تھا, اس کے حوصلہ بھی تھا,
اور وہ کرنے کی کوئی ان کی تمنا بھی تھی. لیکن ان کے بعد کیا ہوا تھا, جانے کہ ان کے جو 10-11 سال میں گزارے, کتنا فرق پڑا تھا عوام پہ, کیا یہ چیزیں کم ہو گئی تھی؟ تو باتیں یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے, لیکن کہنے کے بعد عملی کتنا ہوگا, عملی انہوں نے کتنا کیا. انہوں نے آئی جی سے پوچھا, انہوں نے پنجاب کے وزیر اعظم سے پوچھا کہ 1 سال کے اندر پنجاب کے اندر کتنے معاملات ہوئے, کس کسی آگ جلاؤ گراؤ میں ملوث ہے. ابھی 2 مہینے پہلے ایک تنظیم نے کس کے اشارے پہ وہ لبیک اور کراچی سے لے کے لاہور تک وہ ریلی نکال کے آئے تھے, اور جو معاہدہ کیا گیا ہے آپ کو یاد ہوگا 3-4 سال پہلے خالد رضوی کے ساتھ معاہدہ کیا گیا تھا کہ جس پہ فریق اول فریق دوم جو ہے وہ لبیک کو لکھا گیا تھا. جب ریاستیں کسی جتھے کو اپنے سامنے کا فریق ثانی تسلیم کر لیں, اپنے برابر کا ٹکر کا فریق تسلیم کر لیں, تو تب ریاستیں جو ہے وہ بیک فٹ پہ جایا کرتی ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ جب وہ معاہدہ ہوا تھا تب بھی ہم چیخے چلائے تھے, اور آج 4 سال کے بعد ثابت ہوا کہ وہ معاہدہ جو تسلیم کیا تھا تم نے جو برابر کا, اب وہ اس کو وہ کہاں لے کے جاؤ گے, اور اس کے بعد تمہیں کیا فرق پڑا, ان کو کیا فرق پڑا, اس کے بعد کیا ظلم رکا, کیا آگ رکی, کیا جلاؤ رکا, کیا گراؤ رکا, کیا یہ حملے رکے, کیا مسجدوں پہ حملے رکے, تھانوں پہ حملے رکے, کچھ بھی نہیں رکا ہے. تو اس لیے تقریروں سے کچھ نہیں ہوگا. وزیر اعظم صاحب, میں ایک دفعہ پھر کہوں گا کہ وزیر اعظم صاحب عمل کی بات کریں, وزیر اعظم سے رپورٹ مانگیں, وزیر اعلیٰ سے رپورٹ مانگیں, آئی جی سے رپورٹ مانگیں, ضلع انتظامیہ سے رپورٹ مانگیں کہ ضلعوں میں کیا کیا ہو رہا ہے, اور پولیس جو ہے وہ کس قانون کے تحت جو لوگوں کی بات کو گرا رہی ہے, کون سا قانون تھا جو ان کو اجازت دیتا ہے. اور اس کے بعد جو آج لوگوں کو شیپ پیش کیا گیا ہے, کیا وہ اس کو پولیس والے کو نہیں پتا تھا, وہ ان پڑھ تھا, وہ کہیں باہر سے آیا تھا, اس کو قانون کا نہیں معلوم تھا, سب معلوم ہے, لیکن سب نے آنکھیں موندی ہوئی ہے. جب پرویز الہی کر وزیر اعلیٰ تھا تو احمدیہ بات گو کے بعد جا کے بورڈ لگاتا تھا, بورڈ سے براد سہولت کری تھی کہ اگر حملہ کر رہا تھا یہاں بھی حملہ کرنا ہے, اور اس کے بعد جو وہ تک باتیں کرتا تھا وہ کہاں گئی ہیں. تو یہ سارا زہر جو ہے, ایک آتا ہے وہ کچھ اور بات کرتا ہے, دوسرا کچھ اور کرتا ہے. یہ جب تک یہ اس طرح کی باتیں کرے, میں اس کو چورن سے زیادہ کوئی چیز میں کوئی حیثیت نہیں دوں گا اس کو. بہت شکریہ, کیونکہ وقت ہو گیا ہے. ناظرین, 2 دن پہلے تو انہوں نے بڑی حوصلہ افزا بات کی تھی کہ جو قاضی صاحب وہاں گئے ہیں جنا والا, کچھ نہ کچھ اچھا رزلٹ ہوگا. جی میں اس پہ ابھی بھی میں بات کر رہا ہوں, میں ابھی بھی میں آپ سے تبصرہ میں زیادہ لوں گا کہ یہ کس طرح کی مایوسی آج ہوئی ہے, کیونکہ وقت تھوڑا گیا, وہ وقت آپ کو میں لمبا دوں گا. اس میں بتائیے گا کہ امیدی اور نا امیدی کے درمیان کیا واقعہ ہو سکتا ہے. میں صرف 2 لفظ کہتا چلوں, اگر امید ہے, سپریم کورٹ نے 2 فیصلے کیے ہوئے ہیں, ایک فیض آباد دھرنے کا اور صدر جیلانی کا. سپریم کورٹ اگر امپلیمنٹ کروا دیتی ہے, اور سپریم کورٹ کے آرڈر پہ جو کہ حکومت نے امپلیمنٹ کروانا ہوتا ہے, یہ وزیر اعظم صاحب اس پہ امپلیمنٹ کرواتے ہیں, اس طرح کا کمیشن بنا لیتے ہیں, اس طرح کے فورس دے دیتے ہیں, اور جو ریکوائرمنٹ سپریم کورٹ نے کہا ہوا ہے جس جماعت کی رجسٹر کیسے کرنی ہے اس کا ایکسیکیوشن کروا دیں, میرے خیال میں وزیر اعظم صاحب اپنا 4-3 جو تقریر کرتے ہیں وہ کہا ہو جائے گا. بہت شکریہ. میں آپ سے ایک اور تبصرہ لوں گا. ناظرین, جو وزیر اعظم کی 2-3 خطاب ہیں, تقاریر ہیں, اس کے اوپر ہم تبصرہ کر رہے ہیں. اگر آپ بھی کچھ کہنا چاہتے ہیں, بعض لوگ جذبات میں آ کے کمنٹس تو کر دیتے ہیں, واٹس ایپ پہ میسج بھی بھیج دیتے ہیں, لیکن حوصلہ نہیں دکھاتے, سامنے آیا کریں. تو ہم آپ کے جو تجزیے ہیں, تبصرے پوری دنیا کو دکھائیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے, اور اگلے تبصرے کے لیے تیار ہے. نصیر, السلام علیکم.